अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जो आज का ये मेरा फर्स्ट लाइव इंटरव्यू है और अहमद मलिक साहब के साथ हैं। हमारे बहुत अच्छे से भाई भी हैं, दोस्त भी हैं। इन लोगों का ताल्लुक वापडा कॉलोनी गुड्डू से है। तो आइए मज़ीद इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप अपना सुनाए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है। जी तो अहमद भाई, आप हमारे व्यूअर्स को अपना इंट्रोडक्शन दें। जी, सबसे पहले तो अदनान भाई, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने मुझे इनवाइट किया इंटरव्यू के लिए, मुझे मौका दिया कि मैं इस प्लेटफॉर्म में अपने ख्यालात का इजहार कर सकूँ। तो मोस्ट बहुत वेलकम बहुत सर। शुक्रिया। कोई बात। जी, जी। तो इंट्रोडक्शन मैं अभी अपना देता हूँ जी। मेरा नाम जो है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अहमद मलिक है। और मैं वापडा कॉलोनी गुड्डू से ताल्लुक़ रखता हूँ। गुड्डू जो है एक बैकवर्ड इलाका है जो सिंध में आता है, और सिंध का ऐसे समझे बॉर्डर है, इसके बाद से फिर पंजाब स्टार्ट हो जाता है। और उसके अलावा एनईडी यूनिवर्सिटी कराची में मैं तालीम हासिल कर रहा हूँ, और मैकेनिकल डिपार्टमेंट में, जिसमें अभी मेरा जो है थर्ड ईयर चल रहा है। उसके अलावा अगर बताता चलूँ, जो यूनिवर्सिटी है वो तो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है। और उसके अलावा जो है वालिद साहब जो है मेरे, वो इंजीनियर हैं वापडा कॉलोनी गुड्डू में। और जो हॉबीज है मेरे, वो क्रिकेट खेलना, और उसके अलावा क्या कहते हैं, बुक्स रीडिंग करना। तो ये जो था एक मेरा। और हाँ, मैं इंटरव्यूअर के तौर पर भी काम कर रहा हूँ रेहान फाउंडेशन में एज एन इंटरव्यूअर, जिसमें मैं इंटरव्यूज होस्ट करता हूँ। उसके अलावा डिजिटल लिटरेसी कोर्स भी मैंने रिसेंटली ज्वाइन किया है, वो कोर्स भी मैं कर रहा हूँ। तो ये जो है मेरा एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन है, बाकी आप जो क्वेश्चन पूछेंगे मैं हाजिर हूँ। अमेजिंग, बहुत अच्छा आपने अपना तारुफ दिया हमारे व्यूवर्स को। जी तो अहमद भाई, मेरा जो सेकंड क्वेश्चन है वो है फील्ड के बारे में। आपने ये एनएडी यूनिवर्सिटी में मैकेनिकल फील्ड डिपार्टमेंट क्यों चूज की, ये बताएं हमारे व्यूवर्स के साथ। जी, बिल्कुल। मैं ये भी बताता हूँ कि मैंने मैकेनिकल फील्ड चूज़ क्यों की, और अपनी फील्ड के बारे में भी बताता हूँ कि इस फील्ड में पढ़ते क्या है और क्या होता है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले तो देखिए, हर किसी इंसान की अपनी एक ख्वाहिश होती है, अपना एक बचपन से ही एक शौक होता है कि वो किस फील्ड में जाना चाहता है। तो मेरा जो है बचपन में ये था कि गाड़ियों का मैं बहुत जो है शौकीन था। जो भी गाड़ियाँ वगैरह मैं देखता था तो उसको मैं बाकायदा अंदर से देखता था, बाहर से। और जब भी मैं गाड़ियाँ रोड पर चलते देखता था तो मुझे एक फीलिंग्स आती थी कि यार, ये जो गाड़ियाँ रोड पर चल रही हैं, ये किस वजह से चल रही हैं? आखिर इनके पीछे क्या मैकेनिज्म है, क्या प्रोसेस है कि जिस तरह ये गाड़ियाँ रोड पर चल रही हैं। क्योंकि आप देखें कि पिछले ज़मानों में लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने में तकरीबन महीनों लग जाते थे उनको, एक जगह से दूसरी जगह जाने में दिन लग जाते थे, कई दिन लग जाते थे उनको जाने के लिए। तो आजकल अगर आप देखें कि ये गाड़ियों की वजह से, मोटरसाइकिलों की वजह से, एरोप्लेन्स की वजह से हमें इतनी आसानी है कि हम जो है कई घंटों में, वो जो पहले दिनों का सफ़र होता था, वो आज हम कई घंटों में सफ़र कर रहे हैं। उसके अलावा जो कई महीनों का सफ़र होता था, आजकल आप देखें एरोप्लेन्स की निस्बत हम कितना जल्दी जो है दूसरे मुल्कों में भी बहुत कम वक़्त में पहुँच रहे हैं। तो ये जो सारी चीज़ें देख रहे हैं आप कि इतना हमारा टाइम बच रहा है, हमारा सफ़र इतना जो है कंफर्टेबल हो रहा है, ये किस वजह से हो रहा है? ये गाड़ियों की वजह से हो रहा है। जो आजकल न्यू टेक्नोलॉजी की कार्स हैं, मोटर बाइक्स हैं, जो भी, या एरोप्लेन्स आप देख लें। तो मैं बचपन में यही सोचता था कि यार, ये जो गाड़ियाँ हैं, मैं जान सकूँ बड़ा होके मैं इस फ़ील्ड में जाऊँ, कि मैं जान सकूँ कि आखिर ये ग गाड़ियाँ जो हैं रोड पर चल रही हैं, इनके पीछे प्रोसेस क्या है? इनके पीछे मैकेनिज़्म क्या है? क्या ऐसी चीज़ है जो इन गाड़ियों को रोड पर इतना फ़ास्ट स्पीड से चला रही है? इतना जो है हमें फ़ायदा पहुँच रहा है इससे कि हमारा टाइम इतना बच रहा है, महीनों वाला सफ़र हम घंटों में तय कर रहे हैं। तो जब मैं बड़ा हुआ तो मुझे आहिस्ता-आहिस्ता नॉलेज आई। मैंने किसी से पूछा कि मुझे इस फ़ील्ड में जाना है, तो मुझे बताया गया कि ये जो है मैकेनिकल की एक फ़ील्ड है, जिसमें गाड़ियाँ डिज़ाइन होती हैं, जिसमें गाड़ियाँ बनती हैं, जिसमें ये पूरा इनका एक सिस्टम होता है। तो फिर मैंने जो है यही फ़ील्ड इसलिए चूज़ की।
गाड़ियों का मुझे शौक था कि मैं जानना चाहता था कि किस तरह गाड़ियाँ रोड पर चलती हैं, किस तरह। तो फिर मैंने जो है जब मैं बड़ा हुआ तो फिर ये मेरी एक ख्वाहिश थी कि मैं मैकेनिकल फील्ड में जॉइन हो सकूँ। तो फिर मैंने एंट्री टेस्ट दिया और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में मैंने टेस्ट वग़ैरह दिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो है इस फ़ील्ड, और दूसरी बात ये कि मुझे वालिदैन ने भी सपोर्ट किया, अपने घर वालों ने, कि आपने माशाल्लाह जो भी जिस फ़ील्ड में भी आपको इंटरेस्ट है, आप उस फ़ील्ड में जाएँ। कोई हमारी तरफ से आपको कोई फ़ोर्स नहीं हम कर रहे हैं कि आप इस फ़ील्ड में ना जाएँ या इस फ़ील्ड में ना जाएँ। बस आपका जिस फ़ील्ड में इंटरेस्ट है उसमें जाएँ, लेकिन हाँ, शर्त ये है कि जिस भी फ़ील्ड में जाएँ उसमें मेहनत करें, उसमें दिल लगाकर पढ़ाई करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी एक बड़ी खुशकिस्मती होती है कि वालिदैन सपोर्ट करें, क्योंकि हमने कई ऐसे लोग देखे हैं जिनको वालिदैन की तरफ से प्रेशर होता है कि आपने सिर्फ़ इस फ़ील्ड से या इस फ़ील्ड से आपने चूज़ करनी है। तो ये एक मेरी खुशकिस्मती समझ लें कि मुझे जिस फ़ील्ड में इंटरेस्ट था, मेरे वालिदैन ने भी मुझे उसी फ़ील्ड में जाने दिया, और उसके बाद इसी तरह जो है लाइफ़ जर्नी मेरी मूव होती गई। एंट्री टेस्ट के डेज़ आ गए, मैंने एंट्री टेस्ट दिया मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा मेहरान यूनिवर्सिटी में भी मुझे मैकेनिकल फ़ील्ड जो है मिल रही थी, कायदे-आवाम यूनिवर्सिटी में मिल रही थी, एनईडी यूनिवर्सिटी में मिल रही थी। तो जब ख्वाजा फ़रीद यूनिवर्सिटी में मिल रही थी, तो जब हमने देखा कि मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में हम ये फ़ील्ड चूज़ कर पा रहे हैं, तो फिर हमने मशवरा किया कि कौन-सी यूनिवर्सिटी सबसे बेहतर है जिसमें हम एडमिशन ले सकें। तो फिर हमें यही जो है ज़्यादा फ़ीडबैक्स रिसीव हुए कि आप एनईडी यूनिवर्सिटी कराची में कर लें, एक तो उसकी मैकेनिकल टॉप रैंक्ड है, और उसके अलावा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, बड़े शहर में यूनिवर्सिटी। तो इस हवाले से फिर मुझे एनईडी यूनिवर्सिटी कराची में भी और भी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स मिल रहे थे, इलेक्ट्रिकल मिल रहा था, इलेक्ट्रॉनिक्स मिल रहा था, और भी नीचे वाले सब डिपार्टमेंट्स मिल रहे थे। तो मैंने जो है मैकेनिकल अपनी मर्ज़ी से और अपनी चॉइस से जो है चूज़ की, और इस हवाले से मैं बताता चलूँ तो मैंने फिर मैकेनिकल चूज़ की, और अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसमें जो है तालीम हासिल कर रहा हूँ। अच्छा, ये जो था, ये तो था कि मैंने मैकेनिकल फ़ील्ड चूज़ क्यों की, मैंने अपनी लाइफ़ जर्नी के बारे में बताया कि किस तरह मैं इस फ़ील्ड में आया और क्यों चूज़ की। अभी मैं आपको बताता चलूँ कि इस फ़ील्ड में होता क्या है, इस फ़ील्ड में हम पढ़ते क्या हैं। देखिए, जो मैकेनिकल फ़ील्ड है, इसमें भी आगे जाके फिर ब्रांचेज़ हैं कि एक जो ब्रांच है जिसमें मैं इंटरेस्टेड था, वो ये था कि जिसमें गाड़ियाँ, एरोप्लेन्स, जो भी ऑटोमोबाइल्स हैं, जो भी प्लेन्स हो गए, ऑटोमोबाइल्स हो गए, मोटरसाइकिल्स हो गई, एक ये फ़ील्ड थी कि ये चीज़ें बनती हैं। अच्छा, दूसरी फ़ील्ड थी कि जो हमारे बिजली घर हैं, जो हमारे पावर हाउसेज़ हैं, जो हमारे थर्मल पावर स्टेशंस हैं, उनमें जो मशीनों का काम होता है, जो भी मशीनें जो है बिजली प्रोड्यूस करती हैं, उसके अलावा मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ में जो मशीनें लगाई जाती हैं, उनमें भी मैकेनिकल का काम होता है। तो ये 2 जो है इसकी मेन ब्रांचेज़ हैं। एक तो गाड़ियों वाली साइड के गाड़ियाँ जिसमें डिज़ाइन होती हैं, गाड़ियाँ बनती हैं, उनके पार्ट्स, उनका एक-एक चीज़, मोटरसाइकिल्स, एयरप्लेन्स वगैरह। और दूसरी फ़ील्ड ये थी जिसमें पावर हाउसेज़। तो मुझे इंटरेस्ट था गाड़ियों वाली फ़ील्ड में, तो अच्छा, अब मैं बताता चलूँ कि देखिए मैकेनिकल फ़ील्ड जो है ये एक वास्ट फ़ील्ड है। इसमें आप देखें आज जो भी गाड़ियाँ चल रही हैं, एरोप्लेन्स चल रहे हैं, ये कितना एक टेक्नोलॉजी का दौर है कि मुख्तलिफ गाड़ियाँ इजाद होती जा रही हैं। तो ये सब जो है हमारी आसानी के लिए हो रही है, हमारा टाइम बच रहा है, हम कंफर्टेबली अपना सफ़र कर रहे हैं, तो ये मैकेनिकल फ़ील्ड ही की जो है मेहरबानियाँ हैं, ऐसा समझ लें। अच्छा, उसके अलावा आप देख लें कि जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, उसमें जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स का काम होता है, वो सिर्फ़ इलेक्ट्रिसिटी को मेंटेन करना होता है, इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफ़र करना होता है एक जगह से दूसरी जगह, विद द हेल्प ऑफ ट्रांसमिशन लाइन्स, विद द हेल्प ऑफ ट्रांसफ़ॉर्मर्स, जो भी इनका है प्रोसीजर। लेकिन जो बिजली प्रोड्यूस होती है, वो विद द हेल्प ऑफ मैकेनिकल फ़ील्ड होती है। उससे जितना भी पीछे उसका प्रोसेस होता है, जो उसमें शाफ्ट्स होती हैं, जो उसमें मशीन्स होती हैं, वो सब मैकेनिकल पर वर्क करती है। उसके अलावा मैं आपको मिसाल देता चलूँ, आप पेट्रोल पंप में चले जाएँ, पेट्रोल पंप में वो जो गाड़ी पर पेट्रोल डालते हैं, उसमें से भी वो जो ऑयल होता है, वो नीचे से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, जो मशीन लगी होती है। तो वो भी मैकेनिकल फ़ील्ड से ही एक्ट कर रही होती है। मतलब जहाँ भी आप आजकल जाएँ, जहाँ भी आपको मशीन कोई नज़र आए, तो समझ लें इसमें पूरा मैकेनिकल का काम है। गाड़ियों में मैकेनिकल का काम है, एरोप्लेन्स में मैकेनिकल, अच्छा ब्रिजेज़ देख लें आप। जो भी हमारे पास ब्रिजेज़ हैं लोहे की, तो उसमें
मैकेनिकल फील्ड ही का काम है कि उसमें कितने जो है फोर्स वो बियर कर सकती है। ब्रिजेस में ये काउंट किया जाता है कि जो जो भी आप ब्रिज बना रहे हैं, जिस तरह कोई भी, तो उसमें उसका वजन जो है वो टेस्ट किया जाता है कि ये कितना जो है वजन बियर कर सकती है। टन्स में होता है कि कितने टन्स, उसमें जो वो चेक करने वाले जो टेस्ट होते हैं, डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, वो सब मैकेनिकल फील्ड से रिलेटेड होते हैं। उसमें चेक करते हैं कि कितना जो है ये वजन जो है एक ब्रिज बियर कर सकती है। क्योंकि देखिए हर चीज की कोई ना कोई लिमिट होती है। अगर आप एक ब्रिज बनाएंगे, उसको आप ऐसे ही बना देंगे, तो खुदा ना खास्ता उसमें जब वजन ज्यादा पड़ जाए तो कभी भी वो डेंजरस साबित हो सकती है। तो उसमें फिर एक मुख्तलिफ कैलकुलेशंस की जाती हैं, जिस तरह टन्स में कि वो कितने टन का वजन बियर कर सकती है। तो ब्रिजेस हो गए, गाड़ियां हो गई, एरोप्लेन्स हो गए, उसके अलावा मुख्तलिफ जो है हमारे पास मशीन्स हो गई, तो इन सब में जो है मैकेनिकल का ही काम है। तो ये था जो है, मैंने अपना मैकेनिकल क्यों चूज की उसकी मैंने अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बताया, और मैकेनिकल फील्ड के बारे में भी बताया। तो ये जो है मैंने एक आपको बताया मैकेनिकल के बारे में। अमेजिंग अहमद भाई, एक्सीलेंट। आपने हमारे व्यूअर्स को डिटेल से बताया मैकेनिकल फील्ड के बारे में कि इसमें मैकेनिकल फील्ड में क्या क्या चीज हम पढ़ते हैं, क्या क्या इसमें होता है, सब आपने डिटेल से बता दिया हमारे व्यूअर्स को। जी, तो मेरा जो थर्ड क्वेश्चन है वो है, आप अपने यूनिवर्सिटी लाइफ के बारे में बताएं, अपने हॉस्टल लाइफ के बारे में बताएं, आपकी जर्नी इन अभी आपका थर्ड ईयर है, तो आप आपके 2 ईयर कैसे गुजरे उसमें। जी। जी, वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है। देखिए पहले तो मैं आपको बताता चलूं अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में। जो एनिट यूनिवर्सिटी कराची है, ये वन ऑफ द इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज है। ये इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, उसके अलावा पाकिस्तान में टॉप यूनिवर्सिटीज में से एक यूनिवर्सिटी है। इसका शुमार पाकिस्तान की टॉप यूनिवर्सिटीज में होता है। अच्छा, उसके अलावा बताता चलूं अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में कि इसमें जो टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, वो हाईली क्वालिफाइड पीएचडी होल्डर्स हैं, और काफी फैकल्टीज भी बहुत अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है। अंदर यूनिवर्सिटी का जो एनवायरनमेंट होता है, माहौल होता है, सेफ्टी होती है, मतलब एक एक चीज जो है ना मैटर करती है। तो माशाल्लाह से सब जो है, फैकल्टीज, लैब्स, एक्सपेरिमेंट्स, उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर, टीचर्स, प्रोफेसर्स, उनका स्टाफ, सब कुछ माशाल्लाह फैसिलिटीज के हवाले से बहुत जो है जबरदस्त और अच्छी यूनिवर्सिटी है। और बड़ी बात के बड़े शहर में है, इंडस्ट्रियल एरिया है कराची, तो इससे भी इसकी वैल्यू जो है काफी, और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। अच्छा, उसके अलावा मैं बताता चलूं अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ में, तो देखिए यूनिवर्सिटी लाइफ जो है ना, एक यादगार लाइफ होती है इंसान की अपनी लाइफ में, क्योंकि उसमें इंसान बहुत कुछ सीखता है। हॉस्टल लाइफ की बात करें या यूनिवर्सिटी की लाइफ की बात करें, तो उसमें बहुत कुछ इंसान सीखता है, वो एक यादगार जो है साबित होती है। तो जो हॉस्टल लाइफ होती है वो एक मतलब अपनी होती है, उसमें परेशानियां भी होती है, उसमें एंजॉयमेंट भी होती है। परेशानियां इस हिसाब से कि जब हम स्टार्टिंग में अपने घर वगैरह छोड़ के हॉस्टल लाइफ में मूव करते हैं, तो स्टार्टिंग वाले दिनों में घर वालों की याद आती है, अपने अपने माँ बाप की याद आती है, अपने जो है सिबलिंग्स की याद आती है, बहनों की, भाइयों की, छोटे भाइयों ईटीसी। तो एक तो ये चीज हो गई। उसके अलावा शुरू में जो एडजस्ट होना होता है वो भी मुश्किल होता है, कि वहाँ माहौल पूरा चेंज होता है, रहने का तरीका पूरा चेंज होता है, वहाँ का खाना अलग होता है, वहाँ की दोस्त सारे अलग होते हैं, एक एक चीज डिफरेंट हो जाती है। तो स्टार्टिंग में जो है हॉस्टल लाइफ में ये चंद जो है मुश्किलात पेश आती है। लेकिन बाद में जब हम वहाँ एक सेमेस्टर गुजार लेते हैं या 2 सेमेस्टर गुजार लेते हैं, तो बड़ी जबरदस्त जो है हमें हॉस्टल लाइफ फील होती है। क्योंकि कोई जो है हमें परेशानी नहीं होती। जिस तरह अगर हम घर में होते हैं तो घर में घर के काम वगैरह भी करने पड़ते हैं। उसके अलावा हम जो है अपने वालदेन के, ज़ाहिर है वालदेन बड़े हैं तो उनके प्रेशर में होते हैं हम, वो हम पर नजर रखते हैं हमें, मतलब हम आजाद जो है ना लाइफ नहीं गुजार पाते घर में। क्योंकि कभी जो है वालदेन के कोई काम हो गए, कभी घर वालों के कोई काम हो गए, उसके अलावा उनकी मर्जी पे चलना पड़ता है। तो देखिए जब हॉस्टल लाइफ होती है तो फिर शुरू में मुश्किलात होती है, लेकिन बाद में बंदा आजाद हो जाता है, बंदे की मर्जी होती है जब सोए, जब उठे, जब जो है जो काम करे।
اس کو کسی بھی چیز کی ریسٹرکشن نہیں ہوتی، وہ آزاد ہوتا ہے، جب چاہے دوستوں کے ساتھ کہیں گھومنے چلا جائے، جب چاہے دوستوں کے ساتھ دیر سے سوئے، جلدی سو جائے، دیر سے سو جائے، مطلب نہ کوئی اس پر جو ہے نا وہ غلامی نہیں ہوتی وہ. تو بڑی جو ہے یادگاریں ہوتی ہیں ہاسٹل لائف میں، ساتھ دوستوں کے جو ہے کینٹین میں جانا اور چائے پینے کے بہانے گھنٹوں گھنٹوں نکل جاتے تھے دوستوں کے ساتھ ایسے گپ شپ کرنے میں. اور مختلف جو ہے پھر دوستوں کے ساتھ رات کو دیر تک میوزک وغیرہ کرنا، اور پڑھائی کے دنوں میں پھر ساتھ پڑھنا دوستوں کے ساتھ، ایک دوسرے کو ٹاپکس سمجھانا. اور یونیورسٹی لائف بھی ایک کافی جو ہے انجوائمنٹ والی لائف ہوتی ہے. تو اس حوالے سے جو ہے میں بتاتا چلوں کہ یونیورسٹی لائف جو ہے نا یہ انسان کی بڑی جو ہے یادگار لائف ہوتی ہے. اس میں انسان بہت کچھ سیکھتا بھی ہے، اور بہت کچھ جو ہے اپنے فیوچر میں بھی وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اگر اس نے یونیورسٹی لائف میں اچھا پڑھا ہوا، اچھا جو ہے ایک ایک چیز کو اس نے اچھی طرح گین کیا، تو آگے جا کے فیوچر میں اس کو جابس وغیرہ کرنے میں، اس کو انٹرویوز وغیرہ دینے میں اس کے پاس نالج ہوگی. دیکھیں اب ہر چیز کا ایک اچھا استعمال بھی ہوتا ہے اور ایک بیڈ یوز بھی ہوتا ہے. اب وہ انسان پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے یوز کرتا ہے. اب یونیورسٹی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ کوئی بھی ریسٹرکشن نہیں ہوتی والدین کی یا کسی کی، ہم آزاد ہوتے ہیں. تو کوئی لڑکے ہوتے ہیں جو اپنا اس ٹائم کو انجوائمنٹ بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ اسٹڈی بھی کرتے ہیں، اپنی اسٹڈی پر دھیان دیتے ہیں، اچھی طرح پڑھتے ہیں. لیکن کچھ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں وہ انجوائمنٹ پر ہی زیادہ زور دیتے ہیں، وہ انجوائمنٹ کے ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈی کو بالکل بھی ٹائم نہیں دیتے. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جو انجوائمنٹ بالکل ہی نہیں کرتے، صرف اپنی اسٹڈی کرتے ہیں. تو جو میرے نزدیک ان تین کیٹیگریز میں سے سب سے بہتر ہے وہ یہ ہے کہ آپ انجوائمنٹ بھی کریں اور ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈی کو بھی ٹائم دیں. کیونکہ لائف میں انجوائمنٹ مسٹ ہے. اگر آپ انجوائمنٹ نہیں کریں گے تو آپ کو سفوکیشن ہوگی، آپ جو ہے لائف میں انجوائے نہیں کر پائیں گے، یونیورسٹی لائف انجوائے نہیں کر پائیں گے. تو ٹھیک ہے آپ انجوائمنٹ کریں لیکن ساتھ ساتھ پڑھائی بھی کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے صرف انجوائمنٹ کر رہے ہو اور آپ اپنے فیوچر کی کوئی پرواہ نہیں کر رہے ہو، اور ایسا بھی نہ ہو کہ آپ صرف اسٹڈی میں اتنا گھومیں کہ آپ اپنی لائف کا جو ہے پرسنل لائف کا کوئی آپ کو خیال ہی نہیں ہے. تو یہ چند ایک چیزیں ہوتی ہیں یونیورسٹی لائف میں کہ اگر آپ انجوائمنٹ بھی کرتے ہیں، اگر آپ پڑھائی کو ساتھ ساتھ لے چلتے ہیں، یہ ایک جو ہے بہت بہترین چیز ہوتی ہے. تو یہی جو ہے ایک یونیورسٹی لائف اور ہاسٹل لائف کے بارے میں نے آپ کو جو ہے اپنے ویوز شیئر کیے. جی تو احمد بھائی پرفیکٹ، بہت خوب آپ نے ہمارے ناظرین کو بتایا یونیورسٹی لائف کے بارے میں، ہاسٹل لائف کے بارے میں، سننے میں بہت اچھا لگا. جی تو احمد بھائی آپ نے بتایا کہ میں گڈو شہر میں رہتا ہوں، تو گڈو کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں کہ گڈو کی کیا کیا چیزیں مشہور ہے اور وہاں کی فیسلٹی کیا ہیں، گڈو کے حوالے سے بتائیں. جی جی دیکھیں، گڈو جو ہے ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے، یہ اتنا جو ہے بڑا نہیں ہے، ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے، ڈسٹرکٹ کشمور میں آتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہے چھوٹا شہر، مطلب چھوٹا سا ٹاؤن ہے، لیکن اس کے کارنامے بہت بڑے بڑے ہیں، اس کے خاص چیزیں بہت زیادہ ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں بجلی گھر ہے، ایک بہت بڑا سا پاور ہاؤس ہے، تھرمل پاور اسٹیشن ہے، جس میں میگا واٹس میں بجلی جنریٹ ہوتی ہے. اور میگا واٹس جو ہے یہ ایک چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے، بڑی اماؤنٹ ہے میگا واٹ. اور یہاں سے وہ جو پاور ہاؤس ہے، بجلی گھر ہے جہاں سے بجلی جنریٹ ہوتی ہے، وہاں سے بجلی جنریٹ ہو کے پورے پاکستان میں وہ بجلی ٹریول کرتی ہے. تو مطلب یہ کہنے کا کہ پورے پاکستان میں اسی جو ہے چھوٹے ٹاؤن سے بجلی جو ہے جاری ہے. اور اس پاور ہاؤس کی اگر بات کریں تو یہ پاور ہاؤس ایشیا میں ٹاپ پاور ہاؤسز میں سے ایک پاور ہاؤس ہے، مطلب اس کا شمار بڑے پاور ہاؤس میں ہوتا ہے. اور پاکستان میں بھی اگر دیکھا جائے تو یہ ٹاپ پاور ہاؤسز میں سے ایک پاور ہاؤس ہے، مطلب ٹاپ 3 یا ٹاپ 4 میں اس کا نام آتا ہے. اس کے علاوہ ایک تو یہ اس کی خاص بات ہو گئی کہ پاور ہاؤس جو ہے اس میں بجلی جو ہے جنریٹ ہوتی ہے. اچھا دوسرا اس میں یہ ہے کہ یہاں گڈو بیراج ہے، جس کو ہم ریور انڈس کہتے ہیں یا دریائے سندھ کہتے ہیں. اور وہ جو ہے گڈو بیراج وہ اس میں لوگ دور دراز سے سیر و تفریح کرنے آتے ہیں، بڑے بڑے جو ہے مختلف جو ہے آفیسرز، مختلف جو ہے بڑے بڑے لوگ دور دراز سے گھومنے آتے ہیں. دریائے سندھ ہمارا جو دریا ہے گڈو بیراج ہے وہاں، اور وہاں انجوائے کرتے ہیں بڑا. وہاں کشتیاں کھڑی ہوتی ہیں، کشتیوں پر سیر کرتے ہیں، بڑا خوش ہوتے ہیں، فوٹوگرافی کرتے ہیں. جب سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے تو بڑا ایک اچھا جو ہے
دریا کے کنارے بہت ہی اچھا ایک موسم ہوتا ہے، بہت اچھا ویو ہوتا ہے، جہاں وہ جو ہے ویڈیوز بناتے ہیں، فوٹوگرافی کرتے ہیں، کافی انجوائمنٹ ہوتی ہے۔ اچھا اس کے علاوہ چونکہ گڈو بیراج ہے، دریائے سندھ ہے، تو دریا کی مچھلی آپ خود جانتے ہیں کہ دریا کی مچھلی بہت ٹیسٹی اور لذیذہ اور عمدہ ہوتی ہے۔ تو کیونکہ گڈو بیراج کی وجہ سے اس کی مچھلی جو ہے وہ بہت مشہور ہے، لوگ دور سے آتے ہیں کہیں سے بھی، تو پھر وہ مچھلی کو نا پیک کروا کے برف میں لے جاتے ہیں۔ اور کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ہم آتے جاتے راستے میں ہم نے خود جو ہے وہ وہاں جو مچھیرے مچھلی مار رہے ہوتے ہیں ان سے ہم نے خود مچھلی لی ہے، اور ہمارے سامنے اس نے وہ مچھلی پکڑی ہے، اور وہ مچھلی میں ابھی سانس ہے اور ہم نے اس سے لیا ہے۔ اور جب ہم گھر آ کے اس کو پکاتے ہیں تو بڑا جو ہے ٹیسٹ، وی آئی پی ٹیسٹ ہوتا ہے، زبردست جو ہے اس میں ایک لذیذہ اور عمدہ جو ہے بنتی ہے وہ، کیونکہ تازی ہوتی ہے اور دریا کی مچھلی ہوتی ہے بالکل فریش۔ اور اس حوالے سے اچھا اس کے علاوہ دوسری بات تو یہ ہو گئی۔ تیسری بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں ایک جو ہے وابڈا کالونی گڈو ہے، مطلب وہ کالونی ہے جو ہمارے پاور ہاؤس ہے، ہمارا بجلی گھر ہے، ان کو جو ہے ان کو جو کام کر رہے ہیں وہاں، جو بھی سروس اپنی کر رہے ہیں امپلائیز، ان کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے، ان کو فیسلٹی فراہم کرنے کے لیے ایک ریزیڈنس کالونی بنائی گئی تھی، جس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں لائٹ بھی فری ہے، اس میں گیس بھی فری ہے، اس میں جو ہے مختلف فیسلٹیز ہے، ہاسپیٹل کی فیسلٹی ہے، اس میں ایجوکیشن بہت اچھی ہے وہاں کی۔ تو اور وہ مطلب 24 آورس لائٹ، اور کوئی خرابی ہو جائے تو وہ الگ بات ہے، ورنہ 24 آورس لائٹ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ گیس بھی 24 آورس ہوتی ہے، کوئی خرابی اگر نہ ہو جائے تو وہ الگ بات ہے۔ اس کے علاوہ ان کا میڈیکل فری ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایجوکیشن بہت اچھی ہے، یہاں کی جو ٹیچرس ہیں وہ ویل کوالیفائڈ ٹیچرس ہیں، بہت اچھا پڑھاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر میں کلچر کی بات کروں تو دیکھیے گڈو میں سب کمیونٹیز رہتی ہے، گڈو میں سندھی بھی رہتے ہیں، پنجابی بھی رہتے ہیں، بلوچ بھی رہتے ہیں، پٹھان بھی رہتے ہیں، اور سب گھل مل کے رہتے ہیں، کسی کو کوئی تعصب نہیں ہوتا کہ یار یہ پنجابی ہے، یہ سب آپس میں دوست رہتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے ایک فیڈرل ادارہ ہے، اس میں ہر صوبے کی سیٹس ہوتی ہے۔ خیر سندھیوں کی جو ہے اکثریت ہے یہاں کیونکہ یہ سندھ ہے، لیکن پھر بھی دیکھا جائے تو پٹھان، بلوچ اور سندھی سب جو ہے کمیونٹیز یہاں رہتی ہیں، اور لوگ جو ہے گڈو کے بڑے مہمان نواز لوگ ہیں، کافی دل کے صاف اور مہمان نواز اور کافی اچھے لوگ ہیں۔ تو یہ تھا جو گڈو کے بارے میں چند خاص باتیں تھی، اور کلچر کے بارے میں نے بتایا، اور کمیونٹیز کے بارے میں کہ سب جو ہے پٹھان، سندھی، بلوچ، سرائکی سب مکس رہتے ہیں، کیونکہ یہ ایک فیڈرل ادارہ ہے۔ تو یہ تھا جو میں نے گڈو کے بارے میں بتایا۔ جی بہت امیزنگ بھائی، بہت آپ نے اچھی طرح سے گڈو کے بارے میں ڈیٹیل دی کہ گڈو میں ایک بڑا سا پاور ہاؤس ہے جہاں سے الیکٹریسٹی جنریٹ ہوتا ہے، اور گڈو بیراج کے بارے میں بھی آپ نے بتایا، جی بہت اچھا لگا۔ اور جو میرا نیکسٹ آپ سے کوشچن ہے وہ ہے اپنے فیوچر گول کے بارے میں بتائیں، آپ فیوچر میں کیا کیا بننا چاہتے ہیں، کیا کرنے چاہتے ہیں آگے؟ جی دیکھیں سب سے پہلے تو میں اپنی فیلڈ کے حوالے سے ہی بتاتا چلوں کہ جس فیلڈ میں میں ابھی پڑھ رہا ہوں میکینیکل انجینئرنگ میں، تو میں اس میں جو ہے اچھی طرح، ایک میرا گول ہے کہ اس میں اچھی طرح اپنی ڈگری جو ہے وہ حاصل کر کے اور ایک اچھا انجینئر بن سکوں، ایک تو میرا یہ گول ہے۔ اچھا اس کے علاوہ میرا یہ گول ہے کہ اچھی طرح کر کے میں ایمانداری سے اپنے جو ہے اس پیشے میں، اپنے پروفیشن میں، اپنے پیشن میں ایمانداری سے کام کروں، تاکہ جو لوگ ہیں ان کو بھی فائدہ ہو، اور جو ہمارا پاکستان ہے اس کو بھی فائدہ ہو۔ تو یہی ہے کہ ایماندار سے۔ اچھا اس کے علاوہ میں نے آگے ماسٹرز بھی کرنا ہے، اور اس کے علاوہ میں یہ چاہتا ہوں کہ جو غریب لوگ ہیں، جو انسانیت ہے، ان کی میں قدر کر سکوں، انسانیت کا خیال رکھ سکوں۔ تو یہ جو ہے سب سے پہلے تو ایک اچھا انجینئر بننا ہے، اس اچھا انجینئر بننے کے بعد جو ہے پھر میں نے اپنے ملک کے لیے اور اپنا جو ہے ایمانداری سے، آنیسٹی سے، کیونکہ بولتے ہیں آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی، تو ایمانداری سے میں نے کام کرنا ہے جس میں میرے ملک کے لیے بھی فائدہ ہو، اور جو میری فیلڈ ہے اس میں بھی میں ایمانداری سے کام کروں، کرپشن نہ کروں، اپنا
تاکہ جو لوگ ہیں ان کو بھی فائدہ ہو سکے، جو ادارہ ہے جس میں میں کام کروں گا اس کو بھی فائدہ ہو سکے، ملک کے لیے بھی ایک جو ہے بھلائی کا سبب بنے۔ تو یہ جو ہے چند ایک میرے فیوچر گولز ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ جی بہت اچھا لگا سننے میں، بہت گڈ۔ اور میرا آپ سے ابھی لاسٹ کوئسچن ہے، ہمارا انٹرویو سیکشن ابھی ختم ہونے والا ہے، 25 منٹ کا ہم لیتے ہیں۔ تو لاسٹ کوئسچن میرا یہ ہے کہ آپ کی ہابیز کیا ہے، پرسنالٹیز کیا ہیں؟ جی یہ شیئر کریں، اور جی ڈی ایل سی کے بارے میں بتائیں۔ جی آپ نے ڈی ایل سی جوائن کی ہوئی ہے، اس کے بارے میں بتائیے۔ جی جی ڈی ایل سی کے بارے میں بتاتا چلوں سب سے پہلے تو کہ ڈی ایل سی کی جو فل فارم ہے ڈیجیٹل لٹریسی کورس ہے، اور اس کے کافی جو ہے جوائن کرنے کے فوائد ہیں۔ اس میں آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ کس طرح کیمرہ کو فیس کر سکتے ہیں، جس میں مختلف ویڈیوز بنوائی جاتی ہیں، کیونکہ آج کل کے دور میں ہمارے پاس سب کچھ ہے، موبائل، انٹرنیٹ، لیپ ٹاپ وغیرہ، لیکن ہم جو ہے نا کانفیڈینس ہم میں اتنا نہیں ہے کہ ہم ان کا صحیح استعمال کر سکیں، ہم کیمرہ کے آگے آ کے بول سکیں۔ تو ڈیجیٹل لٹریسی کورس میں سکھایا جاتا ہے کہ ہم کس طرح جو ہے کیمرہ کو فیس کریں، ہم کس طرح کانفیڈینٹ رہیں، کس طرح ہم جو ہے صحیح استعمال کر سکیں اپنے موبائلز کا، اپنے لیپ ٹاپس کا، اپنے جتنے بھی ہمارے ڈیجیٹل ڈیوائسز ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں انٹرویوئنگ اسکلز سکھائی جاتی ہے کہ ہم کس طرح انٹرویوز لے سکتے ہیں۔ اسٹریم یارڈ ایپ میں اسٹریم یارڈ ایپ سکھائی جاتی ہے، کمیونیکیشن اسکلز سکھائی جاتی ہیں، لیڈرشپ اسکلز سکھائی جاتی ہیں، پرسنل ڈیولپمنٹ پر بھی لیکچرز دیے جاتے ہیں کہ ہم اپنے خود کو کس طرح گرو کر سکتے ہیں، اچھی پرسنالٹی بنا سکتے ہیں، کامیاب شخصیت بن سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا جو میں نے شارٹ سا بتایا ڈیجیٹل لٹریسی کورس کے بارے میں، کیونکہ ٹائم کی قلت کی وجہ سے، ورنہ تو کافی جو ہے بول سکتا تھا میں، کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے ایک شارٹ سا جو ہے اوور ویو ڈیجیٹل لٹریسی کورس کا دے دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ ہابیز کا آپ نے پوچھا، تو ہابیز میری بکس ریڈنگ ہو گئی اور کرکٹ کھیلنا، کیونکہ بچپن سے میں کرکٹ کھیلتا آ رہا ہوں، کرکٹ میں میرا انٹرسٹ ہے کافی، میں دیکھنے میں بھی کرکٹ میں دیکھتا بھی ہوں اور کھیلتا بھی ہوں۔ تو یہ جو ہے ہابیز تھی، اور فیوریٹ پرسنالٹیز جو ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پوری امت مسلمہ کے لیے ہونے چاہیے، جنہوں نے ہمیں صحیح طریقہ سکھایا جینے کا، رہنے کا، زندگی گزارنے کا، اور ایک ایک نصیحت پر انہوں نے سب سے پہلے خود عمل کیا اور پھر نصیحت دی۔ اس کے علاوہ قائد اعظم محمد علی جناح، اس کے علاوہ علامہ محمد اقبال اور عبد الستار ایدھی، کیونکہ عبد الستار ایدھی بھی بڑی جو ہے، اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے۔ انہوں نے کافی جو ہے یتیموں کو، غریبوں کی مدد کی، یتیموں کا سہارا بنے، غریبوں کا سہارا بنے، جو ہے کافی فاؤنڈیشنز انہوں نے قائم کی۔ تو یہ تھا جو ہے میں نے ہابیز، فیوریٹ پرسنالٹیز اور ڈیجیٹل لٹریسی کورس کے بارے میں نے شارٹ بتایا آپ کو۔ جی امیزنگ بھائی۔ جی تو بھائی ابھی ہم سیکشن اینڈ کرتے ہیں۔ میں آپ کا تہ دل سے شکر گزار، آپ کا مشکور ہوں، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم مجھے دے دیا۔ تھینک یو سو مچ احمد بھائی۔ جی کوئی مسئلہ نہیں، تھینک یو عدنان بھائی، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ جی تو ویورس، آج ہمارے احمد ملک صاحب تھے ہمارے ساتھ، انہوں کے لائف اسٹائل کے بارے میں ہمیں ان سے جانا کہ جی تو ویورس ابھی سیکشن اینڈ کرتے ہیں، ٹائم اوور ہو گیا ہے۔ تھینک یو سو مچ، امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آ گیا ہو ہمارا انٹرویو سیکشن۔ جی